बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शानदाना गुलजार ये तहरीक इंसाफ की सरगर्म रुकन है। इन्होंने एक गुफ्तगू की है जो आगे चलकर आपको सुनवाने जा रहे हैं। वो अब तक की सबसे ख़तरनाक गुफ्तगू समझी गई है और इन पर बगावत का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है कि इन्होंने पाकिस्तान से इदारों से बगावत की है। इन्होंने कहा है कि जब जर्नैल अपने आप को खुदा समझने लगता है, फिरौन से भी बड़ा हो जाता है, तो खैबर पख्तूनख्वा की शामत आ जाती है, वहाँ पर धमाके होना शुरू हो जाते हैं। मैं पूछती हूँ, ये तालिबान को पालने वाला कौन है? सिर्फ पूरे पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा में धमाके होते हैं, कौन उनको सहूलत देता है? और फिर उन्होंने जो गुफ्तगू की उसमें असल में उन्होंने टारगेट किया कि असल में पाकिस्तान में जब कोई जर्नैल आप से बाहर हो जाता है, उसकी ताकत जो है वो आसमान पर पहुंच जाती है, तो फिर पूरे खैबर पख्तूनख्वा को उसका खमियाजा भुगतना पड़ता है। इसके बाद इन पर, ये आपकी स्क्रीन पर चल रहा है, बगावत का मुकदमा दर्ज हो गया, जिसमें कहा गया कि उन्होंने एक एक चीज़ कही। वो कौन सी ऐसी गुफ्तगू थी जिसके बाद हंगामा मचा और इन पर बगावत का मुकदमा दर्ज हुआ? और पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा में शदीद गुस्सा पाया जा रहा है कि क्यों इनके खिलाफ बगावत का मुकदमा दर्ज हुआ, इन्होंने कौन सी बात की। इस जरा आप गुफ्तगू सुनिए, फिर उसके बाद आपको अंदाज़ा होगा कि एंड पर जो जाकर उन्होंने गुफ्तगू की वो बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा ख़तरनाक थी। और उन्होंने कहा कि मैंने सच बोला है। आज के दिन जितनी तकलीफ हुई है, शायद पिछले कुछ महीनों में, या अरशद शरीफ के शहादत पे, उसके टॉर्चर शहादत पे, या खान साहब पे जब असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ पिछले हफ्ते में, कल ही पेशावर से वापस आई थी, परसों मेरे इलाके में, मेरे हल्के में 2 पुलिस स्टेशन और एक चौकी पे अटैक किया था दहशतगर्दों ने और 3 पुलिस अफसरानों को शहीद कर दिया था। मैंने तब भी ये कहा था, जितने लोग हैं जानने वाले, जितने ट्विटर पे कहा था, खुल के मैं कह रही थी ट्विटर पे कि अगर यही प्रेसिडेंट बाइडेन का पाकिस्तान के लिए नसीब था, और जो गद्दार इस मुल्क को बेच के, बाजवा तो चला गया, लेकिन जो बाजवाई इस वक्त पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, मैंने कहा आप देखेंगे ये सबसे पहले केपीके के अफसरों से के खून की होली खेलेंगे, हमारी पुलिस के खून से होली खेलेंगे। और सिर्फ एक मकसद है उनका, एक मकसद कि जी अमेरिका को यहाँ पे अड्डे देने हैं, दोबारा यहाँ पे आपने ऑपरेशंस करवानी है, दोबारा ये क्या नाम है, फजल रहमान ये कुरान अपना छापा बना के लोगों से वोट मांगेगा। और ये सारी गेम एक इमरान खान को खत्म करने के लिए इन्होंने पूरा पाकिस्तान तबाह बर्बाद कर दिया। खालिसतन मेरी राय है, शानदाना गुलजार की, मैं एक पाकिस्तानी शहरी हूँ, मैं सिर्फ पीटीआई की रिप्रेजेंटेटिव नहीं हूँ, मैं पेशावर की हूँ, ये मेरा शहर है, मैंने उसको चूर चूर होते हुए देखा है जनरल मुशर्रफ के टाइम पे। ये पाकिस्तान की बदकिस्मती कि जब जर्नैल अपने आप को खुदा समझने लगता है, फिरौन से भी बड़ा हो जाता है, तो उसकी केपी की शामत आ जाती है। भाई आपके पास इतने बड़े बड़े शहर है, वहां पे तालिबानों को भेजें, आप लाहौर भेजें, आप पंजाब में इतनी आपकी छावनियां हैं, इंडिया आपका दुश्मन है, बॉर्डर पे कुछ भी हो सकता है, होता सारा केपीके में है। मतलब ये तो समझ नहीं आती। अच्छा चल, तहरीक तालिबान अफगानिस्तान ये करती तो समझ आती कि जी अब इनके बकौल तो अफगानिस्तान हमारा दुश्मन है, तो उन्होंने तो नहीं किया। तो तहरीक तालिबान पाकिस्तान को पालता कौन है, इनको पैसे कौन देता है? और वो तो बॉम्ब ब्लास्ट करे ना करें, वो तो उससे क्रेडिट लेंगे। मुझे बताएं, 8.5 साल खान साहब की हुकूमत थी केपीके में, एक ड्रोन नहीं होता, एक बॉम्ब ब्लास्ट नहीं होता, और खान साहब 8.5 महीने में क्या चले गए। पहले क्या कहते, मालाकंड डिवीजन स्वात में हुआ, फिर अभी पेशावर में हो रहा है। तो उनको क्या पता है, इनको क्या लगता है कि लोग अंधे हैं? अभी ट्विटर पे शहबाज शरीफ की एक मैसेज लोगों ने ट्वीट किया है। उन्होंने एक, मैं जैसे आपको जिक्र किया, मैं परसों ही वापस आई हूँ पेशावर से, मैं 3 थानों को मैंने विजिट किया। सरबंद थाने पे अटैक किया था दहशतगर्दों ने, और उन्होंने कहा, जब मैं गई मैंने उनके घरों में भी बेवाओं की दुआ की, और एक सवाल मैंने पूछा कि आपके पास उस वक्त कौन था रेस्क्यू के लिए? क्योंकि टेररिस्ट से डील करना पुलिस होती है, आपकी सोसाइटी को देखने के लिए, आपकी आवाम को, बॉर्डर्स का तैनात, हमारा प्रोटेक्शन वो अफवाज पाकिस्तान का काम है, वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का नहीं। पता है मुझे क्या कहते हैं मैडम, उस रात हमारे पास मोटर बाइक्स में और इनकी जो क्या बोलते हैं मोबाइल वैन्स होती हैं पुलिस की, कहते हैं हमारे पास इतने पैसे भी नहीं थे कि हम पेट्रोल डाल सके। जब से ये आई है केयरटेकर हुकूमत, कहते जी हमें पेट्रोल नहीं मिल रहा, आप ये सोचें। अच्छा, फिर मैंने उससे पूछा कि आपके पास स्नाइपर था उस रात, आप टेलीफोन कर सकते थे? कहते हैं मैम लैंडलाइन भी हमसे ले लिए और हम मोबाइल पे फोन कर रहे थे तो कोई फोन नहीं उठा रहा था हमारा। ये सोचे
بے بسی آپ کے پاکستان کے ایک تھانے میں، کیونکہ کیئر ٹیکر حکومت آسمان سے آئی ہے، ان کو ذرا خدا کا خوف نہیں ہے. جب میں گھروں میں گئی بیواؤں سے ملنے، یتیموں سے ملنے، تو آگے سے جواب ملا کہ میم کیئر ٹیکر حکومت سے یا یہ JUIF سے، ANP سے، کہتے اگر ایک MPA یا MNA یا کوئی ملنے آیا ہمیں، کوئی نہیں، سب ڈر رہے ہیں. تو آپ مجھے بتائیں کہ جب ان کو اتنا شوق ہے PDM کو حکومت کرنے کا، جب باجوہ کے حواریوں کو اتنا شوق ہے پاکستان اٹھانے کا، تو پھر ہمت کریں، گھروں سے نکلیں، تھانوں میں جائیں. آج انہوں نے مرغیوں کی طرح 120 لوگوں کا حادثہ کروایا، پتہ نہیں کتنے زندہ بچیں گے. 30 تو میں نے سنا اس وقت شہید ہو چکے ہیں، شاید زیادہ ہو چکے ہوں. آپ مجھے بتائیں کہ یہ کون کر رہا ہے پاکستان کے ساتھ؟ لیکن یہی تو سوال ہے شندانہ صاحب، جو اس ملک کے 22 کروڑ لوگ ہر کسی سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ ان ساری وارداتوں کے پیچھے، اس قتل عام کے پیچھے ہے کون؟ تو وہ ٹپکل پاکستان ملک ہے نا، کہ جب ایک بچی یا ایک بچے کے ساتھ جسمانی اور جنسی تشدد ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں یا کپڑے ٹھیک نہیں تھے، یا غلط موقع پہ گھر سے کیوں نکلی تھی، یا رات کیوں بھی تھی، دروازہ کیوں بند نہیں کیا تھا. اور جب وہ ریپسٹ، جب وہ قاتل اپنا رشتہ دار نکل آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ بس یہ اس قسمتی صبر شکر کر لے. پاکستان میں تو یہی چلتا ہے. یہ پاسنگ دا پارسل دیکھیں، آپ کا آئین مذاق آلدو پچھلے 8.5 مہینے سے تو آئین کی کتاب ایک کارٹون ہو گئی ہے کہ جس کا جو دل چاہے اس کے ساتھ کرتا ہے، اٹس اے کارنیج آف دا کانسٹیٹیوشن. لیکن آئین آپ کو یہ کہتا ہے، خاص کر 18ویں ترمیم کے بعد، کہ آپ کی انٹیریئر منسٹری یعنی آپ کے جتنے پولیس کے مسائل ہیں وہ آپ کا سینٹر دیکھے گا. جو آپ کے بارڈرز یعنی افواج پاکستان وہ ڈیفینس منسٹری دیکھے گا. اگر کاش یہ نہ ہوتا بلکہ ایک فردر ڈیولوشن ہوتی کہ ہر صوبے کو اپنی پروٹیکشن کا کام دیا جاتا، اس کے پیسے دیے جاتے، اس کے حساب سے افواج دیے جاتے، اس کے حساب سے پولیس میں انٹرفیرنس نہ ہوتی، آرڈرز نہ آتے، سینٹر سے پوسٹنگز آتی. آپ دیکھتے کہ ہمارے تو گھر میں بندوقیں پڑی ہوتی ہیں، ہمیں تو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. لیکن یہ جو مفلوج ہمیں کیا گیا کہ سینٹر خیال رکھے گا. لیکن شندانہ صاحبہ، ماضی میں ایک صحافی کو کی جان کو خطرہ تھا تو وہاں کی حکومت نے ایک تھریٹ الرٹ جاری کر دیا، بٹ اتنے بڑے صوبے کے عام آدمی کو جو خطرات ہیں اس کے حوالے سے تو ہمیں لگ رہا تھا کہ کہیں تحریک انصاف کی اس وقت کی حکومت کو اونرشپ ہی نہیں لے رہی. فرد واحد کے معاملے میں آپ اتنی مجھے بتائیے ڈیفینس کون سی ڈیفینس 18ویں ترمیم کے بعد فیڈرل سبجیکٹ ہے؟ بس مجھے اتنا بتا دیں. یقیناً اس پہ کوئی شک نہیں کہ فیڈرل سبجیکٹ ہے اس میں، بٹ اگین صوبے کے اندر محمود خان صاحب کو اور ان کو چیف آف آرمی اسٹاف آف KP لگا دیتے ہیں، اور تیمور جھگڑا کو ISI کا چیف لگا دیتے ہیں KP کا. ماضی میں نا، کیونکہ اب تو ماضی کی بات کریں، ہماری حکومت تو نہیں ابھی وہاں پہ 10 دن 20 دن سے. اور جب خان صاحب کی فیڈرل حکومت چلی گئی تو طالبان بھی واپس آ گئے، دھماکے بھی واپس آ گئے. خان صاحب کے PK میں امن تھا. تو یہ مجھے بتائیں کہ 8.5 مہینے میں سینٹر میں کون آیا ہے جو میرے صوبے میں دھماکے کروا رہے؟ اپنے میں کروائیں نا، پنجاب میں کریں، سندھ میں کریں. آپ کو ہمیشہ بلوچستان اور KPK نظر آتا ہے. یہ تو بڑی شندانہ صاحب، آپ جیسے سینئر پولیٹیشین سے ہم اس طرح کی اسٹیٹمنٹ تو خیر توقع نہیں کرتے کہ باقی ملک کے اندر دھماکے ہوتے ہیں تو ٹھیک ہے، بٹ KPK کے اندر نہیں ہونے چاہیے. I mean this is very unfortunate. یہ نہیں کہا، میں اس کو الٹا آپ کا کہہ رہی ہوں. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ صرف KPK میں کیوں ہوتے ہیں؟ سر اس پہ تو سوچیں. شہباز شریف کی اسٹیٹمنٹ ہے نیو یارک ٹائمز میں کہ طالبانوں سے بھیک مانگتا ہوں کہ پلیز میرے صوبے میں دھماکے مت کریں اور جہاں کرنا ہے کریں. انہوں نے تو سندھ، بلوچستان، KPK تینوں کو پانی میں ڈال دیا. تو آپ مجھے بتائیں جب ایسے بزدل لوگ ملتے ہیں اس پاکستان کو، اپنے آپ کو لیڈر بولتے ہیں، تو کیا بنے گا پاکستان؟ حقیقت TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.